बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 31 जनवरी 2021 रोज़ इतवार। सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बर वक्त आगाह रहना चाहते हैं, सऊदी अरब की ताज़ा तरीन अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं, तो इन्फो टीवी आपके लिए लाता है सच्ची और ऑथेंटिक खबरें। तो सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम का न्यूज़ बुलेटिन बहुत अहम होगा। इसमें बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी जो आपके लिए जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं शाम की पहली खबर के साथ। शहजादा तुर्की बिन नासिर बिन अब्दुल अजीज़ आले सऊद इंतकाल करके। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक शहजादा तुर्की बिन नासिर बिन अब्दुल अजीज़ अल सऊद इंतकाल कर गए हैं। शाही अदालत का कहना है कि उनकी नमाज जनाजा इतवार को सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में अदा की जाएगी। सऊदी अरब में कोरोना केसेस की बढ़ती तादाद पर तशवीश। सऊदी अरब में कोरोना केसेस में तशवीशनाक हद तक इजाफा हुआ है। उसकी वजह बढ़ते हुए इज्तिमाआत पर कोरोना पाबंदियों की खिलाफ वर्जी बताई जा रही है। अरब न्यूज़ के मुताबिक हालिया हफ्तों में सऊदी अरब में कोरोना केसेस की रोज़ाना की तादाद 200 तक पहुँच गई है और सबसे ज़्यादा केसेस रियाद में रिपोर्ट हो रहे हैं। वजारत सेहत के मुताबिक हफ्ते को भी 270 नए केसेस सामने आए थे, तो जिसके बाद कोरोना की केसेस में इजाफा हो रहा है। कई माह से कोरोना के एक्टिव केसेस की तादाद कम हो रही थी और सेहतयाब होने वालों की तादाद में भी इजाफा देखा गया, लेकिन गुज़श्ता हफ्ते कोरोना पाबंदियों की खिलाफ वर्जियाँ हुई, जिसके बाद एक्टिव केसेस की तादाद भी बढ़ गई। हुकाम ने समाजी इज्तिमाआत और कोरोना पाबंदियों की खिलाफ वर्जियों के हवाले से खबरदार किया है। ज़लज़ले के झटके, माहिरीन की टीम जायज़ा लेने हाइल पहुंच गई। हाइल में गुज़श्ता रोज़ ज़लज़ले के झटके रिकॉर्ड करने के बाद सऊदी जियोलॉजिकल सर्वे बोर्ड ने इलाके का जायज़ा लेने के लिए माहिरीन की टीम रवाना कर दी। सबक वेबसाइट के मुताबिक जियोलॉजिकल सर्वे बोर्ड ने ट्विटर अकाउंट में कहा कि झटकों के बाद असरात का जायज़ा लेने वाली टीम पहुंच चुकी है। टीम ने ज़लज़ले के मरकज़ और उसके आसपास में झटकों का जायज़ा लिया और वहां से मुतअद्दिद नमूने भी जमा किए हैं। बोर्ड ने कहा कि जुमा और हफ्ता की दरमियानी शब हाइल के रहायशियों ने झटके महसूस किए थे। इन झटकों का मरकज़ शहर से 46 किलोमीटर दूर शुमाल की तरफ 7 किलोमीटर ज़मीन के अंदर था। ताल्लुकात की बहाली और सरहदें खुलने से कतर जाने वालों में तेज़ी। ट्रैवल सेक्टर के डिजिटल मार्केटिंग प्लेटफॉर्म सोजर्न के आदोशुमार से पता चलता है कि कतर के सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात की बहाली और जीसीसी के दो हमसाया ममालिक के मबैन ज़मीनी और इंटरनेशनल फ़्लाइट्स खुलने के बाद कतर का सफ़र करने में हैरत अंगेज़ तौर पर 70.5% तेज़ी आई है। सोजर्न ने 2021 के पहले 2 हफ्तों का तजिया पेश करते हुए बताया कि मुमकिन तौर पर ताल्लुकात की बहाली के ज़रिए पेश करदा सरहदों के आर पार सफ़र करने के नए मौक़े में दिलचस्पी को नुमाया करता है। सऊदी अरब से गुज़श्ता 14 दिनों के दौरान कतर जाने के हुजम में एक मुस्बत इजाफा पिछले 28 दिनों में जाने के मुकाबले में देखा जा सकता है। कोरोना की खिलाफ वर्जी हो गई, क्या जुर्माना अदा किए बगैर छुट्टी जा सकते हैं? सऊदी अरब में कोरोना वायरस के हवाले से हुकूमत की जानिब से इंतहाई मुनज़्ज़म और जामे प्रोग्राम अमल जो है वो किया जा रहा है, जिसके सबब मामलात में तेज़ी से बेहतरी आ रही है। लेकिन पिछले कुछ दिनों में लोगों की तरफ से केयरलेसनेस का मुजाहिरा किया जा रहा था, लेकिन हुकूमती इक़दामात के सबब सऊदी अरब में कोरोना पर बड़ी तेज़ी से काबू पा लिया गया, जिसकी वजह से हालात भी बहुत हद तक बेहतर हो गए हैं। बैनुल-अक़वामी सफ़र पर आयद पाबंदियाँ भी मरहलावार उठाई जा रही हैं। सऊदी अरब में कोरोना की वैक्सीन मंजूर होने के बाद उसको लगाने का अमल भी तेज़ी से जारी है। इतलात के मुताबिक लाखों की तादाद में जो अफराद हैं वैक्सीन लगाने के लिए रजिस्ट्रेशन करवा चुके हैं। कोरोना के हवाले से एहतियाती तदाबीर पर अमल न करना कानून शिकनी के ज़िम्मे में आता है, जिसकी वजह से सज़ाएँ मुकर्रर की गई हैं। सामईन, इन्फो टीवी की जानिब से कुछ सवालात मौसूल हुए हैं, उनके जवाबात हाज़िर खिदमत हैं। मियाँ माजिद कहते हैं, कोरोना हिफाजती इक़दामात की खिलाफ वर्जी की थी मैंने और मुझे 1000 रियाल का जुर्माना मौसूल हुआ। मालूम ये करना है कि मुझे फरवरी में छुट्टी जाना है, क्या जाने से पहले जुर्माना अदा करना होगा? कोरोना वायरस के हवाले से एहतियाती तदाबीर की मद में जिस जुर्माने का आपने जिक्र किया है वो मास्क इस्तेमाल न करने पर आयद किया जाता है। सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्कियों के लिए लाजमी है कि वो छुट्टी जाते वक्त तमाम जुर्माने अदा करें, बसूरत दीगर उन्हें दुश्वारी का सामना करना पड़ेगा। आप पर मास्क की खिलाफ वर्जी की मद में जो जुर्माना है उसकी अदायगी के बगैर आपका खरूज अदा नहीं लगेगा। जब तक आप सिस्टम में जमा आपके वाजिबुल अदा रकम नहीं हो जाती, सिस्टम आपको क्लियर नहीं करेगा, इसलिए बेहतर है कि आप जुर्माने अदा कर दें। कानून के मुताबिक जुर्माने के नोटिस की वसूली के 1 महीने के अंदर अंदर इस बारे में मुतल्लिका इदारे में अपील दायर की जा सकती है, वो भी इस सूरत में जब आप ये समझते हों कि जुर्माना गलत आया है, ताहम उसके लिए आपको सबूत मुहैया करने होंगे।
نثار احمد کہتے ہیں معلوم یہ کرنا ہے کہ ابشر کے لیے آئی ڈی بناتے وقت فنگر پرنٹ درست نہیں آئے، اس کے لیے کیا مجھے دوبارہ جوازات جانا ہوگا یا کسی بھی ابشر مشین سے پروسیس مکمل کر سکتا ہوں؟ سعودی عرب میں اقاموں اور دیگر قانونی امور کی انجام دہی کے لیے تمام معاملات کو کمپیوٹرائزڈ کر دیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں ابشر سسٹم پر آپ کا اکاؤنٹ ہونا ضروری ہے۔ ابشر اکاؤنٹ بنانے کے لیے محکمہ جوازات کے علاوہ مختلف شاپنگ مالز میں سسٹم لگائے گئے ہیں جہاں آپ اپنی معلومات فیڈ کر کے اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں۔ ابشر میں اکاؤنٹ بنانے کے لیے لازمی ہے کہ سسٹم میں فنگر پرنٹ اور تصویر اپلوڈ کی جائے اور وہ موبائل نمبر جس کی سم آپ کی آئی ڈی سے نکالی گئی ہے وہی فیڈ کیا جائے، کیونکہ آئی ڈی بناتے وقت سسٹم آپ کے موبائل نمبر کو ریڈ کرے گا اور وہاں سے ڈیٹا اپلوڈ ہوگا۔ بعض لوگ غلطی سے فنگر پرنٹ دیتے وقت ہاتھ کو صاف نہیں کرتے، جس کی وجہ سے فنگر پرنٹ فیڈ نہیں ہو پاتے۔ جیسا کہ آپ کا کہنا ہے کہ سسٹم میں فنگر پرنٹ فیڈ نہیں کیے، اس کا مطلب ہے آپ کا پروسیس ہی مکمل نہیں ہوا۔ آپ کسی بھی ابشر اکاؤنٹ بنانے کے لیے کسی بھی سسٹم کے ذریعے اپنے فنگر پرنٹ فیڈ کرا سکتے ہیں۔ اگر چاہیں تو جوازات جائیں یا کسی بھی مال میں جہاں پر ابشر سسٹم نصب ہے وہاں سے اپنے فنگر پرنٹ اپلوڈ کر کے پروسیس کو مکمل کر سکتے ہیں۔ سعودی عرب جانے والی پروازوں کے لیے نیا سفری ہدایت نامہ جاری کر دیا گیا۔ پی آئی اے انتظامیہ نے سعودی عرب جانے والی پروازوں کے لیے نیا سفری ہدایت نامہ جاری کر دیا۔ پاکستان کی قومی ایئر لائن کے شعبہ فلائٹ سروسز کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے، جس کے مطابق سعودی عرب کے لیے روانہ ہونے والی پروازوں کا عملہ مسافروں میں ہیلتھ ڈکلیریشن فارم لازمی تقسیم کرے گا اور نئے احکامات پر فضائی میزبان مکمل عمل درآمد کو یقینی بنائیں گے۔ واضح ہے کہ سعودی عرب کی جنرل اتھارٹی آف سول ایویشن نے نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے جس میں فارم کو پر کرنا لازمی قرار دیا گیا ہے۔ گاگا نے ہیلتھ ڈکلیریشن فارم کو اپڈیٹ کیا گیا ہے جس کے تحت پی آئی اے سمیت تمام ایئر لائنز کو سعودی عرب پہنچنے والے تمام مسافروں کو دوران پرواز تقسیم کرنا ہوگا۔ مسافروں کو فارم پر اپنا ڈیٹا فل کر کے ایئرپورٹ ہیلتھ کنٹرول سینٹر پر جمع کروانا ہوگا۔ فارم سعودی وزارت صحت کی جانب سے جاری کیا گیا ہے۔ متحدہ عرب امارات کا شہریت دینے کا اعلان۔ متحدہ عرب امارات نے شہریت کے قانون میں تبدیلی کرتے ہوئے غیر ملکیوں کو نیشنلٹی دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق دبئی کے حکمران شیخ محمد بن راشد آل مکتوم نے شہریت کے قانون میں تبدیلی کی منظوری دے دی ہے۔ انہوں نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ صدر مملکت سے منظوری لینے کے بعد اب سرمایہ کاروں اور اس کے علاوہ اسکلڈ ورکرز اور اس کے علاوہ خصوصی مہارتوں کے حامل افراد کو شہریت دی جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ سائنٹسٹ، ڈاکٹر، انجینئر، آرٹسٹ اور اعلیٰ ڈگریوں کے حامل افراد اور ان کی فیملی کو بھی شہریت دی جائے گی۔ ایسے لوگوں کو اماراتی پاسپورٹ دیا جائے گا جبکہ ان کی اصلی شہریت بھی رکھنے کی اجازت ہوگی۔ تبوک ریجن میں اللوز کے پہاڑ برف سے ڈھک گئے۔ سعودی عرب ان دنوں سردی کی لپیٹ میں ہے جبکہ سعودی عرب کے شمال مغربی علاقوں میں موسم سرما کی برف باری بھی شروع ہو چکی ہے۔ سردی آپ کے اعتراف کے عنوان سے سیاحتی سیزن بھی شروع کیا گیا ہے۔ سعودی خبررساں ادارے ایس پی اے کے مطابق سعودی عرب کے شمال مغربی علاقے میں خاص طور پر تبوک ریجن میں معروف پہاڑ اللوز جو کہ سطح سمندر سے 2600 میٹر بلندی پر ہے ان دنوں برف کی سفید چادر سے ڈھک چکا ہے۔ پہاڑ کا نام اللوز یہاں موجود باداموں کے خودرو درختوں کی وجہ سے پڑا ہے۔ بعض ازاں علاقے میں رہنے والوں نے پرانے قدیم دور میں یہاں باقاعدہ طور پر بادام کی جو کاشت ہے اس کا اہتمام شروع کیا تھا۔ یہ پہاڑ باداموں کے درختوں کی وجہ سے مشہور ہیں جو ان دنوں برف سے ڈھکے ہوئے ہیں۔ عربی ڈش الملکوبہ اب یورپ میں بھی مقبول۔ سعودی نوجوانوں کے ایک گروپ نے مقامی ڈش الملکوبہ کو بین الاقوامی سطح پر متعارف کروایا ہے۔ ایم بی سی چینل کے خصوصی پروگرام فی اسبوع میں بریدہ کے نوجوان عمر الغفیظ نے بتایا کہ اپنے دوستوں کے ہمراہ بریدہ کے ایک گیسٹ ہاؤس میں گپ شپ کے دوران مل کر الملکوبہ تیار کی۔ اس کامیابی پر فیصلہ کیا کیوں نہ ریسٹورنٹ قائم کر کے اس ڈش کو متعارف کروایا جائے۔ عمر الغفیظ کا کہنا تھا کہ دیکھتے ہی دیکھتے ریسٹورنٹ کا خیال حقیقت بن گیا۔ جیسے جیسے مقلوبہ ڈش کی مقبولیت بڑھتی گئی ویسے ہمارے حوصلے بلند ہوتے گئے۔ ایک مرحلہ وہ آیا جب ہم نے طے کیا کہ اس ڈش کو برانڈ بنایا جائے۔ بریدہ سے نکل کر لندن پہنچ گیا اور اس خواب کو شرمندہ تعبیر بنانے کی مہم آگے بڑھا دی گئی۔ غیر ملکیوں کی ترسیل زر میں اضافہ۔ سعودی عرب میں 2020 کے دوران غیر ملکیوں کے پیسے بھیجنے میں 19.3% کا اضافہ دیکھا گیا۔ گزشتہ 4 سال سے پیسے بھیجنے میں مسلسل کمی ریکارڈ کی جا رہی تھی۔ الاقتصادیہ کے مطابق غیر ملکیوں نے 2020 کے دوران 149.69 ارب ریال اپنے وطن بھجوائے۔ 2019 کے مقابلے میں 24.16 ارب ریال زیادہ بھجوائے ہیں۔ یاد رہے کہ 2019 میں تارکین نے 125.53 ریال اپنے ملک بھیجے تھے۔
یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن. ہم مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ہم آپ سے امید کرتے ہیں آپ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں گے. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.